हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की पैदाइश 13 रजब यानी 15 सितंबर 601 ईस्वी जुमे के दिन काबा शरीफ की 4 दीवारी के अंदर हुई थी। आपके वालिद का नाम अबू तालिब है और वालिदा का नाम फातिमा बिनते असद है। हज़रत अबू तालिब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चचा हैं, यानी कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचेरे भाई हैं और दामाद भी हैं। आप हज़रत अली शेर खुदा के नाम से मशहूर हैं और आप इस्लाम के चौथे खलीफा हुए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 8 या 10 साल की उम्र में इस्लाम कबूल किया। बच्चों में सबसे कम उम्र में इस्लाम कबूल करने वाले हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं और इस्लाम कबूल करने से पहले हज़रत अली ने कभी बुत परस्ती नहीं की, क्योंकि आप बचपन से ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत और परवरिश में थे। दोस्तों, जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की पैदाइश का वक्त करीब आया तो तारीख में है कि 11 रजब के दिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वालिदा बीबी फातिमा बिनते असद काबा शरीफ के पास गईं और काबे की दीवार पर अपना हाथ रखकर कहने लगी, ऐ अल्लाह, अपने वली को नाजिल फरमा। जैसे ही उन्होंने ये जुमला कहा, खाने काबा की दीवार हिलने लगी और उसके अंदर एक दरार आ गई और हज़रत अली की वालिदा काबा शरीफ के अंदर दाखिल हो गईं। ये मंजर अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब दूर से खड़े होकर देख रहे थे। जैसे ही आपने ये देखा कि काबा की दीवार फट गई और बीबी फातिमा बिनते असद उसके अंदर चली गई हैं, तो उन्होंने आवाज़ लगाकर लोगों से कहना शुरू कर दिया कि अबू तालिब की जौजा खाने काबा के अंदर चली गई हैं, जिसके पेट में बच्चा भी है। सब लोग आओ और खाने काबा का दरवाज़ा खोलकर उनको बाहर निकालते हैं। उसके बाद ये बात पूरे मक्का में फैल गई और लोग दूर दूर से आकर खाने काबा के पास जमा होने लगे। दोस्तों, उसके बाद लोग खाने का दरवाजे को खोलने की कोशिश करने लगे, लेकिन किसी से भी अल्लाह के घर का दरवाज़ा नहीं खुला। पूरे अरब में 2 लोग मुतमईन थे। 2 लोग की बातों को ज़्यादा माना जाता था। पहले अल्लाह के नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरे अब्दुल मुत्तलिब। तारीख में लिखा है कि अरब की सरजमीन पर इससे पहले कभी इतना बड़ा मजमा जमा नहीं हुआ जितना उस वक्त हुआ था। उस वक्त 13 रजब और जुमे का दिन था। लोग बाहर खड़े खाने काबा को देख रहे थे कि इतने में काबा शरीफ की दीवार हिलने लगी। लोग ये नज़ारा देखकर हैरान हो गए। उसके बाद हज़रत अबू तालिब फरमाने लगे कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अंदर जाएं और देखें कि ये सब क्या हो रहा है। उसके बाद अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा शरीफ के अंदर गए तो आपने देखा कि बीबी फातिमा बिनते असद की गोद में एक बहुत ही खूबसूरत बच्चा है। लेकिन आपने देखा कि फातिमा बिनते असद बहुत परेशान नज़र आ रही हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप इतनी परेशान क्यों हैं? तो बीबी फातिमा बिनते असद कहने लगी, या मोहम्मद, जब से ये बच्चा पैदा हुआ है तब से इसने ना तो आंखें खोली हैं और ना तो रोया है। दोस्तों, उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते हुए बच्चे को अपनी गोद में उठाया तो बच्चे ने भी
مسکراتے ہوئے اپنی آنکھیں کھول دی۔ سبحان اللہ۔ دوستو، حضرت علی کی ابھی تو صرف پیدائش ہوئی اور اس بات سے پتہ یہ چلتا ہے کہ حضرت علی دنیا میں آتے ہی آپ نے سب سے پہلے دونوں جہان کے مالک و مختار ہم سب کے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنا پسند کیا۔ سبحان اللہ۔ اس کے بعد اللہ کے نبی نے اپنی زبان مبارک بچے کے سامنے نکالی تو بچے نے زبان کو چوسنا شروع کر دیا۔ یہ دیکھ کر بی بی فاطمہ بنت اسد بہت خوش ہوئیں اور مسکرانے لگیں۔ اس کے بعد اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بچے کو گود میں لے کر خانہ کعبہ سے باہر نکلے تو عرب کے لوگ اس بچے کے نور کو دیکھ کر خانہ کعبہ کے پاس جمع ہونے لگے اور لوگ آپس میں ایک دوسرے سے کہنے لگے اس نورانی بچے کا نام کیا رکھا جائے۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگو، ایسا بچہ اس سے پہلے کبھی پیدا نہیں ہوا۔ اس بچے کی ولادت افضل اور اعلیٰ ہے، اس لیے اللہ کی مرضی یہی ہے کہ اس کا نام علی رکھا جائے۔ اس کا مطلب وہ بلندی جس بلندی پر آج تک کوئی نہیں پہنچ پایا ہے۔ علی علی کی صدائیں گونجنے لگیں۔ اس کے بعد ابو طالب حضرت علی کو اپنی گود میں لے کر گھر کی طرف جا رہے تھے کہ راستے میں انہیں ایک منافق شخص ملا۔ وہ کہنے لگا اے ابو طالب، وہ رسم نہیں ادا کرو گے جو ہر بچے کے ساتھ کی جاتی ہے۔ دوستو، آپ کو بتا دوں کہ اس وقت مکہ میں ایک جاہلانہ رواج تھا کہ پیدا ہونے والے بچے پر سانپ چھوڑا جاتا تھا۔ اگر سانپ بچے کو مار دیتا تو وہ لوگ کہتے تھے کہ یہ بچہ اپنے باپ کی اولاد نہیں تھی، لیکن اگر وہ سانپ بچے کو نہیں کاٹتا تو وہ کہتے یہ بچہ اپنے باپ کی ہی اولاد ہے۔ اس کے بعد ابو طالب نے بچے کی طرف دیکھا۔ اس کے بعد حضرت علی کو ایک طرف رکھ کر کہنے لگے لاؤ اس سانپ کو جس پر تم فخر کرتے ہو۔ اس کے بعد اس سانپ کو لایا گیا اور حضرت علی پر چھوڑ دیا گیا۔ جیسے ہی وہ سانپ حضرت علی کے قریب آیا تو حضرت علی نے اپنے ننھے ہاتھوں سے اس سانپ کو پکڑ کر 2 ٹکڑے کر دیے اور اسے دور پھینک دیا۔ یہ دیکھ کر وہاں موجود سبھی لوگ حیران ہو گئے اور کہنے لگے اس بچے میں ضرور کوئی بات ہے، ورنہ یہ کرنا ناممکن ہے۔ اور سب کے سب کہنے لگے یہ تو کمال کر دیا، اس چھوٹے سے بچے نے تو سانپ کے 2 ٹکڑے کر دیے۔ یہ آواز سن کر حضرت علی کی والدہ بی بی فاطمہ بنت اسد کہنے لگی یہ میرا بچہ حیدر ہے جس نے سانپ کے 2 ٹکڑے کر دیے۔ تو دوستو، یہ ہے حضرت علی کی شان، جس نے پیدا ہوتے ہی بڑے بڑے کرامات دکھائے، جس کی پیدائش تو اللہ کے گھر میں ہوئی اور آپ کی وفات بھی اللہ کے گھر میں ہوئی۔ اللہ کے گھر میں ہی آپ کو شہید کیا گیا تھا۔ اللہ اکبر۔ دوستو، کتنا عظیم اور بلند مقام ہے سیدنا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا۔ حضرت علی وہ ہیں جو اللہ کے پیارے نبی کی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے شوہر اور حضرت امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے والد ہیں، اور جس کے بارے میں خود اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا ہے کہ جس کے دل میں علی کی محبت نہیں ہوگی وہ شخص کبھی جنت میں نہیں جائے گا۔ سبحان اللہ۔